बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। यह है प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, 12 दिसंबर 2025 को बांग्लादेश में एक नौजवान के ऊपर कातिलाना हमला होता है। इस कातिलाना हमले में वो नौजवान ज़ख्मी हो जाता है और 18 दिसंबर को अपने खालिक हकीकी से जा मिलता है। ये नौजवान शरीफ उस्मान हादी के नाम से जाना जाता है। शरीफ उस्मान हादी आइंदा बांग्लादेश में होने वाले इलेक्शंस में एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़ना चाहते थे। ये वही नौजवान हैं जिसने ऐसी तहरीक चलाई कि जिसने शेख हसीना वाजिद को उनके ओहदे से दस्तबरदार होने के लिए मजबूर कर दिया। शेख हसीना वाजिद के ओहदे से दस्तबरदार होने पर और जो उस्मान हादी हैं उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ पर जो नौजवान हैं बांग्लादेश के, वो नहायत ही जोश व जज्बे का इजहार कर रहे थे। लेकिन उनके कत्ल के बाद बांग्लादेश भर में मुजाहिरे किए जा रहे हैं और जो मुजाहिरीन हैं वो बराह रास्त उस्मान हादी के कत्ल का इल्ज़ाम भारत पर आयद कर रहे हैं। अब इस नौजवान के कत्ल के पीछे भारत मुलविस है या नहीं है, आज अपने प्रोग्राम दूसरा रुख में इससे पर्दा उठाएंगे। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में मौजूद होते हैं अहमद हसन अल अरबी। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, आप बैनुल-अक़वामी अमूर के ऊपर बहुत गिरफ्त रखते हैं, इसके अलावा दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम में हमें नौजवान ज्वाइन करते हैं, वो नौजवान जो कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। हमारे इस मौजू पर अगर इनके जहनों में कोई भी सवालात जन्म लेते हैं तो हम उनके सवालात के जवाबात देते हैं। आइए शरीफ उस्मान हादी की असैसिनेशन के हवाले से अहमद हसन अल अरबी और उनकी टीम ने एक डॉक्यूमेंट्री तरतीब दी है, वो मुलाहिज़ा फरमाते हैं। I always ask this question with the university students, rickshaw pullers, and all kinds of people. When I mention the term Bangladesh, in our mindset, we only think the land of Bangladesh. And we also think we are captured by India. We have no capacity, no capabilities. We are always dependent on the Indian satisfaction. If India permits me to go abroad, yes, we can go. And if India doesn't allow me to have a cup of tea with my neighbors like Sri Lanka, Pakistan, Afghanistan, or any others, no, it cannot be. So this is the time for a new journey. We want good neighbor, not master. बांग्लादेश में हालिया मुजाहिरों की शुरुआत तब हुई जब बांग्लादेश के नौजवान लीडर शरीफ उस्मान हादी पर कातिलाना हमला किया गया। Independent candidate and Inqilab Manch spokesperson Sharif Usman bin Hadi was shot while traveling through Vijayanagar in the capital of Bangladesh. उस्मान हादी हसीना वाजिद और भारत के खिलाफ सबसे मजबूत तरीन आवाज समझे जाते थे। ये नौजवान फरवरी 2026 में होने वाले बांग्लादेश के इंतखाबात में भी उम्मीदवार था। 13 नवंबर को उस्मान हादी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट किया कि उन्हें 30 गैर मुल्की नंबरों से मुसलसल कत्ल की धमकियां मौसूल हो रही हैं। 12 दिसंबर को जुमा की नमाज के बाद 2 नकाब पोश मोटरसाइकिल सवारों ने उस्मान हादी के सर में गोली मारकर इसे शदीद जख्मी कर दिया। हालत तशवीशनाक होने के बायस उस्मान हादी को बेहतर इलाज के लिए मकामी हस्पताल से सिंगापुर मुंतकिल कर दिया गया। ढाका ट्रिब्यून के मुताबिक बांग्लादेशी हुकाम के पास इस बात के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं कि कातिल हमले के फौरन बाद भारत फरार हो गए। 13 दिसंबर को हमला आवरों की शनाख्त फैसल करीम मसूद और मोहम्मद आलमगीर शेख के नामों से हुई। ये दोनों हमला आवर पहले गाजीपुर पहुंचे, जहां से गाड़ी तब्दील करने के बाद ये हलवा घाट पहुंचे। हलवा घाट से इन्हें एक मकामी शख्स ने मोटरसाइकिल के जरिए बॉर्डर तक पहुंचाया। 18 दिसंबर को सिंगापुर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स की जानिब से अलामिया जारी हुआ, जिसमें उस्मान हादी की मौत की तस्दीक कर दी गई। ये खबर सुनते ही हजारों की तादाद में लोग सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने भारत के हामी समझे जाने वाले 2 जरीदों प्रोथोमैलो और डेली स्टार के दफातर को नजरे आतिश कर दिया।
भारतीय हाई कमीशन चटागांग पर धावा बोला गया। मारूफ कल्चरल इंस्टीट्यूशन छायानात में तोड़ फोड़ की गई। Welcome back to CNN News 18 with me, Haim Korsara. And after the Indian High Commission was attacked in Chittagong, Bangladesh, India has closed visa center in Chittagong till further notice. The announcement for reopening the visa center will only be made after reviewing the situation, which currently remains rather volatile. Indian visa operations in Bangladesh's Chittagong, were given to understand, have been suspended until further review and notice. 19 दिसंबर को उस्मान हादी की मैयत को बांग्लादेश पहुंचाया गया। 20 दिसंबर को लाखों लोगों ने जनाजे में शिरकत की। ये इज्तिमा बांग्लादेश की तारीख में हुए बड़े इज्तिमात में से एक था। While the funeral has ended, anger and grief remain, leaving a nation grappling with hard questions about justice, power, and the cost of dissent. But many here believe life and work of Sharif Usman Hadi will continue to shape Bangladesh's political future long after his death. প্রিয় ওসমান হাদি, बांग्लादेश में रियासती सतह पर सोग का ऐलान किया गया। হাদি তুমি হারিয়ে যাবে না। Hadi, you will not be lost. No one will ever forget you. You will remain with us for generations. Your ideas will remind us to move forward like a brave hero. इस सिलसिले में ढाका में मौजूद पाकिस्तानी हाई कमीशन की जानिब से ताज़ियती पैगाम जारी किया गया। हसीना वाजिद की जाबिराना और ज़ालिमाना आमरीत के बाद बांग्लादेश के लोग आज़ाद इलेक्शन के ज़रिए मुल्क में जमहूरियत बहाल करने के ख्वाह हैं। उस्मान हादी ने खुद कहा कि वो भारतीय तसल्लुत से आज़ादी चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार बांग्लादेश इस इलेक्शन में उभरे। इसी अज़्म के साथ वो फरवरी 2026 में होने वाले इंतखाबात में हिस्सा लेने का इरादा रखते थे। उस्मान हादी के कत्ल से भारत ने बांग्लादेश में जो इंतशार पैदा करने की कोशिश की, इस पर उस्मान हादी की बहन का कहना है कि वो इस इलेक्शन को सैबोटाज करने की किसी कोशिश को कामयाब नहीं होने देंगे। उस्मान हादी पर हमले की तफसीलात सामने आते ही पूरे बांग्लादेश में भारत के मुखालिफ मुजाहिरे भड़क उठे। इन मुजाहिरों में हसीना वाजिद समेत तमाम कातिलों की हवालगी का मुतालबा किया जाए। हसीना वाजिद के खिलाफ मुजाहिरों में सामने आने वाला एक और नौजवान 27 साला हसनात अब्दुल्ला भी है, जिसने जुलाई 2024 के मुजाहिरों की क़यादत की। In order to ensure the capital punishment of this fascist regime for mass scale of killing they had committed in Bangladesh. उस्मान हादी के हक में किए गए एक एहतजाज के दौरान हसनात अब्दुल्ला ने खिताब करते हुए भारत को खबरदार किया कि अगर भारत ने बांग्लादेश में अपनी दखल अंदाजी और दहशतगर्दी जारी रखी तो सिलीगुड़ी कॉरिडोर के जरिए भारत के 7 सिस्टर स्टेट को भारत से अलग कर दिया जाएगा। আপনারা যেহেতু তাদেরকে আশ্রয় প্রশ্রয় দিচ্ছেন, কথা স্পষ্ট করে বলে দিতে চাই, ভারতের যারা সেপারেটিস্ট আছে, বাংলাদেশে আমরা তাদেরকে আশ্রয় প্রশ্রয় দিয়ে যে 7 সিস্টার রয়েছে সেটাকে বাংলাদেশ থেকে ভারত থেকে इस बयान पर 17 दिसंबर को भारत की जानिब से बांग्लादेश से शदीद एहतजाज किया गया। हसनात अब्दुल्ला ने ढाका में एक रैली से खिताब करते हुए ये भी कहा कि 12 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में अगर वो जीत गए तो दिल्ली का सर कलम करके वापस भेज देंगे। हसनात अब्दुल्ला ने 7 सिस्टर्स के बारे में जो बयान दिया है कि वो 7 सिस्टर्स को अलग कर देंगे इंडिया से, ये महज एक सियासी बयान के तौर पे नहीं देखा जाना चाहिए। ये ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल नामुमकिनात में शामिल है, ये बिल्कुल मुमकिनात में शामिल है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 1947 से लेकर अब तक 7 सिस्टर्स में सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स चलती आ रही हैं। सबसे बड़ी वजह यह है। दूसरी वजह ये देखें कि अगर बांग्लादेश ये इरादा कर लेता है कि वो इस पॉइंट के ऊपर इंडिया को नुकसान पहुंचाना चाहता है, अगर यहाँ से चिकन नेक को तोड़ना चाहता है, तो यकीनन उनका चाइना के साथ इस बारे में अंडरस्टैंडिंग होगी। अगर बांग्लादेश और चाइना ये मिलकर इरादा कर लेते हैं कि उन्होंने यहाँ पे इंडिया को चिकन नेक से तोड़ के इनकी 7 सिस्टर्स को बाकी इंडिया से अलग करना है, तो ये बिल्कुल भी नामुमकिनात में शामिल नहीं है। और चाइना तो काफ़ी अरसे से उस पॉइंट के ऊपर, उसके क्लोजेस्ट पॉइंट के ऊपर आके अपनी पावर्स को, मिलिट्री पावर को कॉन्सेंट्रेट कर रहा है, जिसके ऊपर इंडिया को काफ़ी कंसर्न्स हैं।
اور اس میں صرف دیکھیں ابھی تک جو ان کے لیے سیٹ بیک تھا وہ یہ کہ بنگلہ دیش کو ون وے اور دا ادر وے انڈیا ہی کنٹرول کر رہا تھا. اب اگر ان کو بنگلہ دیش کی طرف سے سپورٹ ملتی ہے تو یہ ناممکنات میں شامل نہیں ہے. اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ انڈیا کی ڈس انٹیگریشن کی بگننگ ہوگا. یہاں سے ان کا صرف ایک چکن نیک ٹوٹنے سے صرف ایک چکن نیک ٹوٹ کے یہ نہیں ہوگا کہ دونوں طرف کے ایریاز جو ہے وہ الگ ایک دوسرے سے ڈسکنیکٹ ہو گئے انڈیا کے, یہ نہیں ہوگا. پھر یہ ایک پوری چین ریاکشن ہوگا جو باقی انڈیا میں بھی دیکھنے کو ملے گا. گزشتہ دنوں ہوئے ایک پوڈ کاسٹ کے دوران بھارتی فوج کے ریٹائرڈ میجر سمر سنگھ تور نے حسنات عبداللہ کو عثمان ہادی کے بعد اگلا ٹارگٹ قرار دیا. این سی پی بیسکلی بنگلہ دیش نیشنل سٹیزن پارٹی کا جو لیڈر ہے, اس کا نام ہے حسنات عبداللہ, جس کی باری آنے والی ہے نا. چڑھاوا تو ہو گیا, اس کا چڑھاوا ہو چکا ہے, اب بس دیکھنا ہے لکیر کب مارنی ہے. ہمارے نام تو آ گیا ڈائری میں, اب اسے کاٹا کب مارنا ہے وہ کبھی بھی ہو سکتا ہے. ہمارے کرنل رینا نے بول دیا اس کو اگلی باری ہیڈ شاٹ مارنا ہے. ایک اور نوجوان لیڈر محمد مطلب صدار کو کھلنا کے علاقے میں نامعلوم افراد نے سر پر گولی مار کر شدید زخمی کر دیا. مطلب صدار بنگلہ دیش کی نیشنل سٹیزن پارٹی کے ایک اہم ترین لیڈر اور آرگنائزر ہیں. یہ نوجوان بھی حسینہ واجد کے خلاف مظاہروں میں ایک لیڈر کے طور پر ابھرے. ڈھاکہ کی انٹرنیشنل کرائم ٹریبیونل نے حسینہ واجد کو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر سزائے موت سنائی تھی. Former Prime Minister of Bangladesh, Sheikh Hasina, has been sentenced to death by a special tribunal for crimes against humanity. The verdict stems from her role in violently suppressing the July-August 2024 civil unrest, known as the July Revolution. What began as student-led protest swelled into a nationwide uprising, leaving tens of thousands injured and an estimated 1,400 people dead. The forceful crackdown ultimately broke Hasina's long-held grip on power, triggering her removal from office and subsequent exile. Bangladesh has sent a formal diplomatic note to India requesting extradition of its ousted Prime Minister Sheikh Hasina. The note states, and I quote, that Bangladesh government wants Hasina back for judicial process. 18 دسمبر کو ایم پی ششی تھرور کی سربراہی میں اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھارتی پارلیمنٹ میں ایک رپورٹ پیش کی کہ بنگلہ دیش میں موجودہ صورتحال بھارت کے لیے 1971 کے بعد سب سے بڑا چیلنج ہے. ششی تھرور نے جو بیان دیا ہے انڈیا کے اور بنگلہ دیش کے ریلیشنز کے بارے میں کہ اس وقت کا بنگلہ دیش انڈیا کے لیے سب سے بڑا ایک اسٹریٹجک چیلنج بن چکا ہے, یہ بالکل کریکٹ ہے ان کا یہ کنسرن اس بارے میں. کیونکہ دیکھیں 1947 سے لے کے 1971 تک ایک بھرپور مہم چلائی گئی تھی بنگلہ دیش کو اس بات پہ قائل کرنے کے لیے کہ انڈیا کا اور بنگلہ دیش کا ایک کلچرل ربط ہے, اور یہ ان کو ثابت کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ آپ کا پاکستان سے تو کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے. اسی لیے وہاں پہ جتنی بھی اسلامک موومنٹس ہیں ان کو سپریس کیا گیا, اور جو ایک سیکولر کلچرل ایک آئیڈینٹی ہے اس کو ابھارا گیا, کیونکہ اسلام کے ذریعے وہ ہمارے ساتھ پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے. 1971 میں بھی 50% لوگوں نے شیخ مجیب کو ووٹ نہیں دیا تھا, اور ویسے بھی اس وقت جو بھی اسلامک مائنڈڈ ایک طبقہ تھا اس کی ول الیکشنز میں ظاہر نہیں ہو رہی تھی. لیکن اب اگر یہ ایک اسلامک آئیڈینٹی نکل کے سامنے آ رہی ہے اور وہاں کے لوگ اپنی کلچرل آئیڈینٹی کو انڈیا سے الگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور وہاں پہ کچھ لوگ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ پاکستان کو چھوڑ سکتے ہیں لیکن آپ دو قومی نظریہ کو نہیں چھوڑ سکتے. اگر آپ 2 نیشن تھیوری کو چھوڑ دیتے ہیں تو آپ میں اور انڈیا میں کوئی فرق نہیں رہتا. تو یہ آوازیں وہاں پہ آنے لگی ہیں جو انڈیا کے لیے ایک بہت ظاہر ہے ایک بہت بڑا چیلنج ہے, بیکاز انہی آوازوں کو دبا کے انہوں نے پچھلے 50 سال تک بنگلہ دیش کو اپنا سپریس کیا رکھا, اور بنگلہ دیش کے اوپر رول انہوں نے کیا انہی آوازوں کو دبا کے کہ یہ 2 نیشن تھیوری کی بات نہ ہو, انڈیا اور بنگلہ دیش کی ایک کلچرل اسیمیلیشن کی بات ہو اور اسلام کی بات کہیں پہ نہ آئے. تو یہ ظاہر ہے کہ ان کے لیے خوفناک بات ہے, ایک بڑا ان کے لیے کنسرننگ فیکٹر ہے. اور آن ٹاپ آف دیٹ اگر وہاں پہ جو اپنی کرنٹ گورنمنٹ ہے
यूनुस की गवर्नमेंट अगर वो वहाँ पे चाइना के साथ भी एक अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, वो अमेरिका के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, वो पाकिस्तान के साथ भी एक अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, तो ये तो वो सब चीज़ें हैं जो इन्होंने 1971 में, अभी बांग्लादेश बाकायदा बना भी नहीं था, तो अप्रैल 1971 में ही जो गवर्नमेंट इन एग्जाइल थी उनसे ये बात साइन करवा ली थी कि भाई आपकी अपनी इंडिपेंडेंट कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं होगी, आपकी हर फॉरेन पॉलिसी के अंदर इंडिया शामिल होगा, की मर्जी, इंडिया की मर्जी शामिल होगी। ये अलग बात है कि आगे आने वाली गवर्नमेंट्स ने कुछ रेजिस्ट किया, बाद में ज़ियाउर रहमान की गवर्नमेंट ने भी इसके ऊपर अपने रिजेंटमेंट शो की, लेकिन देखें उस वक्त से अब तक ये सिलसिला ऐसे ही चलता आ रहा है। इन्होंने बांग्लादेश को ये अब तक इस बात पे कायल किए रखा है कि बांग्लादेश अपनी मर्जी से और इंडिया की मर्जी के खिलाफ कोई भी फॉरेन रिलेशंस नहीं रख सकता, और फिर हसीना की गवर्नमेंट में बाकायदा एक सिस्टमेटिक तरीके से जिस तरह पाकिस्तान के खिलाफ हेट्रेड को उभारा गया 71 से अब तक तो खैर था ही, लेकिन उसकी गवर्नमेंट में मजीद इसको एग्जैजरेट किया गया। वो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट अब पाकिस्तान के साथ इनकी क्लोजनेस से डूबने जा रही है, इतनी बड़ी इनकी इन्वेस्टमेंट थी चाइना को यहाँ से दूर रखने की थ्रू पॉलिटिकल मैनिपुलेशन, वो इनकी डूबती हुई इनको नज़र आ रही है। तो जाहिर है कि कंसर्न्स तो हैं, अगर यहाँ पे अपनी इनकी फॉरेन पॉलिसी के अंदर ये चाइना और पाकिस्तान को अपने क्लोज ले आते हैं तो ये इंडिया के लिए तो जाहिर है कि एक बहुत बड़ा सेटबैक। 21 दिसंबर को बांग्लादेश हाई कमीशन न्यू दिल्ली के बाहर भारतीय हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की जानिब से मुजाहरे शुरू किए हैं, जो ताहाल जारी हैं और शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। जिस तरीके से बांग्लादेश में लगातार हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, चुन चुन कर उनको मारा जा रहा है, आखिर कब तक बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं पे जुल्म होता रहेगा? वहाँ की सरकार क्या कर रही है? अब समय आ चुका है, जो भी हिंदुस्तान में बांग्लादेशी रहता है उसको बाहर निकालो और बांग्लादेशी घुसपैठियों भारत छोड़ो, भारत छोड़ो। बांग्लादेश ने नई दिल्ली में अपने हाई कमीशन के बाहर होने वाले एहतजाज के बारे में भारत के बयान को गलत और गुमराहकुन करार देते हुए इसे रद्द कर दिया। 22 दिसंबर को शेख हसीना वाजिद ने ऐलान किया कि वो बांग्लादेश वापस नहीं लौटेंगी। हसीना वाजिद ने मोहम्मद यूनुस की हुकूमत और नौजवानों की तहरीक को तनकीद का निशाना बनाते हुए भारत के हक में बयान दिया। बांग्लादेश में हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं। भारत और बांग्लादेश में तनाव शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। ऐसी सूरत हाल में क्या भारत हसीना वाजिद समेत तमाम कातिलों को बांग्लादेश के हवाले करके इस तनाव में कमी लाता है, या फिर इन कातिलों को बचाने के लिए अपनी 7 सिस्टर स्टेट से हाथ धो बैठता है? ये डॉक्यूमेंट्री आपने मुलाहिजा फरमाई। आइए सवालात के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले अहमद ये जानने की कोशिश करूंगी कि बांग्लादेश में हालिया अवामी तहरीकें चल रही हैं, ऐसी माजी में कौन सी मिस्टेक हुई है, ऐसी माजी में कौन सी गलत पॉलिसी बांग्लादेश में सरजद हुई है जिसकी वजह से नौजवान सड़कों पर हैं, एहतजाज हैं, धरने हैं, जलाओ घिराव है और ये पूरी दुनिया देख रही है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, बांग्लादेश में अगर आप पिछले 50 साल 60 साल में वो गलती देखें जिसका ख़ुद अब बांग्लादेश के जो थिंकर्स हैं, बांग्लादेश की आवाम है, वो भी उसको एक्नॉलेज करती है, तो वो 71 में शेख मुजीब का किरदार और शेख मुजीब की गद्दारी और फिर उसको जो भी बांग्लादेश के अंदर उसको सपोर्ट करता था, सिंगल हैंडेडली बांग्लादेशी अब ये कहते हैं कि वो गलती थी जिसका खुमियाजा वो आज तक भुगत रहे हैं। शेख मुजीब खुद मर गया, उसके बाद उसकी बेटी इक़्तिदार में आई, बेटी ने इक़्तिदार में आने के बाद अपने बाप ही की पॉलिसीज़ जो हैं उसको आगे लेके बढ़ी, और बाप की पॉलिसीज़ क्या थी जिसको बेटी ने फॉलो किया? वो ये थी कि आपने भारत की एक सैटेलाइट स्टेट बना देना है बांग्लादेश को, जिसकी वजह से बांग्लादेश को थोड़ा बहुत इकोनॉमिक बेनिफिट तो मिला, लेकिन बांग्लादेश के अंदर जो इरोजन थी सोसाइटी के अंदर, क्योंकि जब आप एक फैशिस्ट हुकूमत की या एक फैशिस्ट एक मुल्क की जब आप सैटेलाइट स्टेट बनते हैं तो वो फैशिज्म ऑटोमेटिकली आपके मुल्क के अंदर भी ट्रांसलेट होता है। सो वही जो फैशिस्ट या फैशिज्म की पॉलिसीज़ थी वो जब बांग्लादेश में ट्रांसलेट हुई तो वो मुक्ति बानी जो कि एक दुनिया की तारीख़ की सबसे बड़ी दहशतगर्द तंजीम थी जिसको भारत ने तैयार किया, जिसकी सफाकी के ऊपर बाकायदा किताबें लिखी हुई हैं, जिसके ऊपर आप 71 के अंदर के वाक़यात अगर आप पढ़ें तो आपका दिल लरज़ उठता है कि जिस तरीके की सफाकी इन्होंने मुक्ति बानी ने की, जिस तरीके का कत्लेआम इन्होंने किया, जिस तरीके से उन्होंने बच्चों को ज़िबा किया, जिस तरीके से आप यानी इंसानियत सोज़ मज़ालिम की इंतहा अगर आपने देखनी है तो आप 71 के अंदर होने वाले जुल्म को देखिए। एक किताब इसके ऊपर ब्लड एंड टीयर्स के नाम से लिखी है, उसमें आई विटनेस अकाउंट्स हैं उन एट्रॉसिटीज़ का जो मुक्ति बानी ने की। सो वो जो दहशतगर्द थे जिनमें से जिसके बारे में नरेंद्र मोदी ने ख़ुद कहा है कि हर 4
جو فائٹرز ہوتے تھے مکتی بانی کے، ان کے ساتھ ایک را کا ایجنٹ جو ہے ان کے ساتھ مل کے لڑا ہوتا تھا. جنرل جیکب کی کتاب ہے جو انڈیا کے اس وقت کا جنرل تھا، جو آرکیٹیکٹ تھا سارا بنگلہ دیش کے اندر جو جتنا بھی انتشار پھیلا اور سب کچھ. سو اس نے بھی باقاعدہ طور پر یہ کہا کہ ہم نے کس طرح 7 سسٹر اسٹیٹس کے اندر اور ویسٹ بنگال میں اور بارڈرنگ اسٹیٹس جو انڈیا کی لگتی ہیں بنگلہ دیش کو، تو ہم نے وہاں پہ ٹریننگ کیمپس بنائے اور وہاں سے ہم دہشت گرد تیار کر کے بھیجتے تھے. آپ نے 7 سسٹرز کا ذکر کیا ہے، میں چاہوں گی کہ اپنے جواب میں اس کو بھی بتائیے گا ہمارے، کیونکہ نوجوان ہمارے ساتھ موجود ہیں، اتنی اہمیت کی حامل کیوں ہیں؟ جی اچھا، اب اس میں تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم وہاں سے دہشت گرد بھیجتے تھے. میں اس کو بس کمپلیٹ کر لوں کہ جو یہ دہشت گرد تنظیم تھی، اس کے جو دہشت گرد تھے ان کو تو شیخ مجیب کے بعد مطلب ان کو تو نوازا گیا بہت زیادہ، لیکن حسینہ واجد جو ہے ان کی نسلوں کو بھی نوازنا چاہتی تھی. ان کو اسپیشل کوٹاز دیے گئے، ان کی نوکریوں کے لیے ان کو بہت زیادہ پریولیجز دیے گئے، جس کی وجہ سے ایک ڈسپیرٹی کریٹ ہو رہی تھی. یعنی جو فیشزم کو سپورٹ کرے بنگلہ دیش کے اندر، جو حسینہ واجد کی فیشسٹ پالیسیز کو سپورٹ کرے، جو قتل و غارت کو سپورٹ کرے، اس کو بنگلہ دیش کی حکومت جو ہے نوازتی تھی. تو بیسک یہ جو تحریک تھی یہ اس انڈین انفلوئنس کے خلاف تھی. 7 سسٹر اسٹیٹس کے بارے میں آپ نے پوچھا ہے. 7 سسٹر اسٹیٹس بیسیکلی بھارت کا اگر آپ نقشہ دیکھیں سو اس میں ایک مین لینڈ انڈیا ہے اور پھر ایک چھوٹا سا علاقہ ہے جس کو چکن نیک کہتے ہیں، سلیگوری کوریڈور کہتے ہیں. یہ 12 سے 18 کلومیٹر یا 20 کلومیٹر آپ کہہ لیں، اتنا چوڑا علاقہ ہے. اس کے بعد 7 علیحدہ ریاستیں. وہ جو 7 ریاستیں ہیں 7 سسٹر اسٹیٹس ان کو کہا جاتا ہے، وہ ریاستیں بھارت کے ساتھ نہ تو کلچر شیئر کرتی ہیں، نہ ریلیجن شیئر کرتی ہیں، اور ایون ان کا جو آؤٹ لک ہے جس طرح کے وہ دکھتے ہیں وہ بھی انڈینز کی طرح کے نہیں، لیکن وہ ٹپیکل جو ساؤتھ ایشین ہے اس طرح کے دکھتے ہیں. اور وہاں پہ دنیا کی تاریخ کی اس وقت سب سے پرانی، سب سے بڑی آزادی کی تحریکیں موجود ہیں. ناگالینڈ کی جو تحریک ہے وہ بہت پرانی ہے. ناگالینڈ 7 سسٹر اسٹیٹس کے اندر ایک ریاست ہے جو کہ کبھی بھی ان لائک اینی ادر اسٹیٹ ان انڈیا، وہ بائی فورس اور کسی دوسرے طریقے سے بھی کبھی بھی انڈیا کا پارٹ نہیں رہے. باقی تو ریاستوں نے کہیں نہ کہیں اگری کیا ہے کہ ہم انڈیا کی ریاست کا، انڈیا کا حصہ بنیں گے. ناگالینڈ کبھی بھی بھارت کا حصہ نہیں رہی. ابھی بھی وہ اپنا انڈیپینڈنس ڈے مناتے ہیں، ابھی بھی ان کی اپنی فوج ہے. اب ایک خاتون ہے گریس کولنز کے نام سے جو کہ امریکہ میں مقیم ہے، اس کو امریکن پریزیڈنٹ نے آنریری پریزیڈنٹ آف ناگالینڈ کا خطاب دیا. اس کے بعد منی پور ہے، منی پور سے آپ سارے واقف ہیں، وہاں پہ جو فسادات ہو رہے ہیں. سو یہ جو 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں یہ 3000 کلومیٹر کا بارڈر شیئر کرتی ہیں بنگلہ دیش کے ساتھ. اب وہ پورس بارڈر ہے، اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. جس طرح پاکستان کا جو ہماری پرابلمز ہیں جو افغانستان کے ساتھ، ہم نے تو پھر بھی کسی حد تک اس کو کنٹین کیا، بارڈر کو سیکیور کرنے کی ہم تو بڑے عرصے سے کوشش کر رہے ہیں، اور اب بڑی حد تک ہم نے جتنا ہیومنلی پاسبل ہے ہم اس کو سیکیور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بارڈر کو. لیکن وہ والا جو بارڈر ہے وہ سیکیور نہیں ہو سکتا. اس کی ٹرین ایسی ہے اور اس کو اتنا زیادہ پورس ہے کہ وہ نہیں. اور دوسرا جو 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں وہاں پہ انڈین گورنمنٹ کی رٹ جو ہے وہ ہمیشہ سے کمزور رہی ہے. سو اپنی اس ویکنس کو چھپانے کے لیے، اس کمزوری کو چھپانے کے لیے یہ ہمیشہ سے یہ کرتے ہیں کہ 7 سسٹر اسٹیٹس کا سہارا لے کے بنگلہ دیش کے اندر دہشت گردی پھیلاتے ہیں. 71 میں بھی انہوں نے یہ کیا. اب جب بنگلہ دیش کے اندر جو سچویشن ہے وہ چینج ہوئی ہے، انڈیا کے خلاف گئی ہے، تو آٹومیٹیکلی 7 سسٹر اسٹیٹس کے اندر ان کی انسیکیورٹی دوبارہ سے شروع ہو گئی ہے. ویسٹ بنگال کے اندر آپ نے دیکھا اسی انسیکیورٹی کے لیے، کیونکہ بنگلہ دیش کے اندر اینٹی انڈیا گورنمنٹ آ گئی، انہوں نے ویسٹ بنگال کے اندر اپنی طرف سے انسیکیورٹی کے اندر انہوں نے کچھ لوگوں کو قتل و غارت شروع کر دی، جس کی وجہ سے اب ریولوشن پوری کی پوری ویسٹ بنگال میں آ رہی ہے. اور ویسٹ بنگال اپنا بہت زیادہ کلچر، ریلیجن، ایتھوس شیئر کرتے ہیں بنگلہ دیش کے ساتھ. 7 سسٹر اسٹیٹس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ کس طریقے کی بغاوتیں اور سارا کچھ چل رہا ہے. سو یہ ایک لارجر پکچر ہے جس کے اندر بنگلہ دیش میں اس وقت اینٹی انڈیا گورنمنٹ آنا، اینٹی انڈیا ریٹرک ہونا، اینٹی انڈیا سٹانس ہونا ان کا، وہ ایک نائٹ میئر بن چکا ہے بھارت کے لیے. اور یہ اسی طرح آپ کو میں ایک مثال دوں گا کہ یہ بھارتی جو ہے وہ اس وقت ایک بڑا انٹرسٹنگ انالیسس تھا. ایک انڈین انالسٹ ہے وہ یہ بات کر رہے تھے، کیونکہ یہ کہتے ہیں جی بنگلہ دیش کے پاس طاقت نہیں ہے اور ان کے پاس آرمی نہیں ہے، ویپنز نہیں ہے انڈیا کو پریشان کرنے کے. لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ ایک ہاتھی کو تباہ کرنے کے لیے ایک چونٹی کافی ہوتی ہے. جو اسٹریٹیجک لوکیشن ہے بنگلہ دیش کی، جو اسٹریٹیجک پلیسمنٹ ہے بنگلہ دیش کی اس وقت انٹرنیشنل چیس بورڈ کے اوپر، اور جو ولنریبلٹیز ہیں انڈیا کی، سو بنگلہ دیش انڈیا کے ساتھ
actually Bangladesh has become a nightmare for Indian government, BJP के लिए, मोदी के लिए, योगी के लिए, जयशंकर के लिए। बिल्कुल। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं और अब हम सवालात जो हैं वो इन नौजवानों से लेने का सिलसिला शुरू करते हैं। आप में से कौन अपना पहला सवाल पूछना चाहेगा? जी। अस्सलाम वालेकुम। मेरा क्वेश्चन ये है कि जब शरीफ उस्मान हादी एक प्रोमिनेंट फिगर बन चुके थे बांग्लादेश के अंदर, और जब उनको इतने सारे थ्रेट्स आ रहे थे, तो स्टेट की तरफ से उन्हें क्यों नहीं सिक्योरिटी दी गई? क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बांग्लादेश के स्टेट के ऊपर जाती है या इंडिया के ऊपर? थैंक यू। देखिए, बात ये है कि इंडिया में 1971 से भी पहले से, इवन 68 के अंदर जो अगरतला कॉन्स्पिरेसी थी, वो क्या थी? अगरतला कॉन्स्पिरेसी यही थी कि कुछ असैसिनेशन प्लान्स किए हुए थे शेख मुजीबुर रहमान ने अगरतला के अंदर भारतीय इंटेलिजेंस के साथ मिलकर। तो इंडियन इंटेलिजेंस का फुटप्रिंट बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा है। अब 50-60 साल से जो इंटेलिजेंस एजेंसी आपके मुल्क में बैठी है, आपके हर डिपार्टमेंट को उसने पेनिट्रेट किया, आपके मीडिया से लेकर आपकी गवर्नमेंट तक, आपके पॉलिसी सर्कल्स तक, हर जगह पे वो उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी मौजूद है। उसके अलावा सिर्फ बांग्लादेश नहीं, आप कनाडा के अंदर हरदीप सिंह निज्जर का मर्डर आपने देखा, अमेरिका में गुरवंत सिंह पन्नू पे अटैक देखा, ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिखों के जो गुरुद्वारे थे उनके ऊपर अटैक हुआ, इंग्लैंड के अंदर अवतार सिंह खांडा का मर्डर हुआ। तो ये इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी, ये ईरान के ऊपर जब इसराइल ने अटैक किया तो वो ईरान की इंफॉर्मेशन इसराइल को देते रहे। गल्फ के अंदर जितना इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी का वो इन्फ्लो है, सो उस सारी सिचुएशन में इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी ने अपना फुटप्रिंट बहुत ज़्यादा बढ़ाया है। बांग्लादेश में अगर आप देखें, पूरी दुनिया में कौन सा ऐसा मुल्क है जहाँ पे इंडियन इंटेलिजेंस का सबसे ज़्यादा फुटप्रिंट था? दैट इज़ बांग्लादेश। और बांग्लादेश के अंदर वो उस इन्फ्लुएंस को खदेड़ के निकालना वो ओवरनाइट नहीं हो सकता। इट्स अ लेंथी लॉन्ग प्रोसेस। बहुत ज़्यादा कुर्बानी देनी होगी बांग्लादेश की आवाम को अपने आप को इंडिया से आज़ाद करने के लिए। अभी तो उनकी हुकूमत चेंज हुई है, नीचे कहाँ कहाँ पे इंडियन एलिमेंट्स बैठे हुए हैं आपको अंदाज़ा भी नहीं है, और ये लंबा प्रोसेस है, लेंथी प्रोसेस है। सो जहाँ पे बांग्लादेश की जो गवर्नमेंट है या बांग्लादेश की रियासत है, उसमें होता यही है कि दहशतगर्द इंटेलिजेंस एजेंसी जैसे भारत की है, वो करती है कि अगर उसने 10 हमले प्लान किए हुए हैं तो बांग्लादेश की जो इंटरनल सिक्योरिटी ऑर्बिट है वो 9 को रोक लेगा, एक आधा पास थ्रू करेगा। सो उसमें आप ब्लेम जाहिर है इंडिया को ही करेंगे, कसूर इंडिया का ही है। और बांग्लादेशी जो हैं वो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं अपने आप को इंडियन इन्फ्लुएंस से निकालने के लिए, लेकिन यस उनको टाइम लगेगा और उनको बहुत ज़्यादा कुर्बानी देना पड़ेगी। ठीक है, अगला सवाल कौन पूछना चाहेगा? अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि ये 2025 के लास्ट ईयर में सर हमने देखा कि जो बांग्लादेश की गवर्नमेंट है इसने शेख हसीना वाजिद के खिलाफ जो डेथ सेंटेंस अनाउंस किया और मुतालबा के बकायदा इंडियन गवर्नमेंट से कि हमें जो है ना शेख हसीना वाजिद हमारे हवाले कर दीजिए। लेकिन इस पर इंडिया गवर्नमेंट ने जो बयानिया दिया कि हम तावन करने के लिए तैयार है, लेकिन ये उन्होंने नहीं बताया कि वो वाकई देंगे कि नहीं देंगे। तो इस पर सर क्या आपको क्या लगता है कि क्या होगा, कि क्या वो देंगे शेख हसीना वाजिद को उनके हवाले करेंगे कि नहीं करेंगे? क्योंकि आप सारी बात है जो उनकी एक प्रो गवर्नमेंट थी वो वहाँ से ख़त्म हो चुकी भी है, तो इंडिया को अपना बॉर्डर फिर जिस तरह सिक्योर करना है तो क्या वो उनके साथ तावन करेंगे कि नहीं करेंगे? इस वाले से सर बता दीजिए, शुक्रिया। देखें, अब होता ये है कि आपने इंडिया ने शेख मुजीब के ऊपर इन्वेस्ट किया, इंडिया ने हसीना वाजिद के ऊपर इन्वेस्ट किया। इंडिया इसी तरीके से फंक्शन ऐसे ही करता है कि वो रीजनली बहुत ज़्यादा गद्दारों, यानी पाकिस्तान के अंदर अगर वो काम कर उसने दहशतगर्दी फैलानी है तो उसने ज़ाहिर है असला भी देना है दहशतगर्द तंजीमों को, उसने फाइनेंसेस भी देने, पैसे भी देने, सब कुछ देना है, लेकिन उसके साथ साथ उसने हमारे अंदर मौजूद गद्दारों को भी ख़रीदना है। 71 में यही किया, हमारे अंदर मौजूद गद्दार था शेख मुजीब, जो कहने को तो पाकिस्तानी था ठीक, लेकिन वो एक गद्दार था, उसको ख़रीदा। फिर उसके बाद उसकी बेटी हसीना वाजिद को ख़रीदा। अब इस तरह इंडिया ने पूरे खित्ते के अंदर इर्द गिर्द के ममालिक जहाँ पे वो अपने इन्फ्लुएंस एक्सर्ट करना चाहते हैं, म्यांमार है, नेपाल है, चाइना की कुछ रियासतें हैं जहाँ पे वो दहशतगर्दी करवा रहा है, भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहा है, वहाँ पे उसने गद्दार ख़रीदे। अब हसीना वाजिद आप ये कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा एसेट था भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का। जब यहाँ पे उसके खिलाफ रेवोल्यूशन आई बांग्लादेश में तो उसको उठा के इंडिया ले गए। बांग्लादेश की हुकूमत कह रही है कि हमें शेख हसीना वाजिद जो है वो चाहिए, उसको हमने डेथ सेंटेंस किया है, लेकिन अगर भारत हसीना वाजिद को गिव अप कर देते हैं तो पूरी दुनिया में उसके जो एसेट्स मौजूद हैं, जो उसने गद्दार खरीदे हैं, सारे कहेंगे कि भारत तो अबेंडन कर देता है,
تو لہٰذا بھارت کبھی بھی حسینہ واجد کو نہیں دے سکتا، کیونکہ اگر وہ دے تو اس کا وہ سارا انفراسٹرکچر جو اس نے کریٹ کیا ہے وہ دھڑام سے نیچے گر جائے گا اور ریاستوں میں دہشت گردی بند ہو جائے گی. سو حسینہ واجد اس وجہ سے بھارتی جو ہے ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے حسینہ واجد کو رکھنے کا، لیکن وہ دیں گے بھی نہیں، وہ بس لٹکاتے رہیں گے، ٹال مٹول کرتے رہیں گے. چانکیا کی جو آئیڈیالوجی ہے، چپ کر کے آپ بات کو ٹرخاتے رہو، جس طرح نہرو نے کیا تھا. ایک تقریر ہوتی تھی اس میں کہتا تھا کشمیر جو ہے اس پہ ہم ریفرینڈم کروائیں گے، اس کے 4 دن کے بعد دوسری تقریر ہوتی تھی اس میں کہتا تھا کشمیر تو ہمارا ٹو ٹانگ ہے. تیسری تقریر ہوتی تھی 10 دنوں کے بعد اس میں کہتا تھا کشمیر میں ہم ریفرینڈم کروائیں گے، کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں گے انہیں پاکستان کے ساتھ جانا ہے انڈیا کے ساتھ آنا ہے. اس کے اگلی تقریر میں کہتا تھا کہ نہیں. سو دس از بیسکلی ٹپیکل چانکیا. تو یہی وہ حسینہ واجد کے ساتھ بھی کریں گے. اچھا، اگلا سوال کون شامل کرنا چاہے گا؟ السلام علیکم سر، میرا کوشچن یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹیز کی طرف سے انڈیا پہ کوئی پریشر ہے؟ جو انٹرنیشنل کمیونٹیز ہیں وہ اس عثمان ہادی کے اسیسینیشن کو کیسے لیتی ہیں؟ دیکھیں انڈیا کے اوپر اس وقت سب سے زیادہ پریشر تو خود بنگلہ دیش کی طرف سے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر انڈیا اب برانڈ ہو چکا ہے ایز اے ٹیررسٹ اسٹیٹ. یہ آپ کو شاید میڈیا دیکھ کے اس وقت اس طریقے سے فیل نہ ہو، لیکن جو انٹرنیشنل پالیسی سرکلز ہیں وہ اس بات کو ایکنالج کرتے ہیں کہ بھارت ایک دہشت گرد ریاست ہے. اور یہ شروع تب ہوا جب کینیڈا کے اندر ہردیپ سنگھ نجر کا مرڈر ہوا. کینیڈین اتھارٹیز نے انویسٹیگیشن کی، انویسٹیگیشن کے بعد انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ انڈیا انوالوڈ ہے. پھر کچھ مہینے کے پاز کے بعد انہوں نے کہا کہ امت شاہ ڈائریکٹلی مانیٹر کر رہا تھا اس اسیسینیشن کو. وہاں سے یہ سنو بالنگ شروع ہوئی اور اب پوری دنیا ایکنالج کرتی ہے کہ بھارت ایک دہشت گرد ریاست ہے. لیکن جب آپ کو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جو انڈیا کا انفراسٹرکچر تھا یا ان کی جو پلیسنگ تھی یا پلیسمنٹ تھی یا ان کی پالیسی تھی کہ ہم نے دوسرے ملکوں میں جا کے لوگوں کو قتل کرنا ہے، مارنا ہے اپنے مقاصد اچیو کرنے کے لیے، یہ اس کو بنتے بنتے اور امپلیمنٹ ہوتے ہوتے ایک ٹائم لگا. اسی طرح اس کو ریورس بیک کرتے ہوئے بھی ٹائم، پوری دنیا کا پریشر ہے انڈیا پہ. لیکن پھر بھی آپ نے دیکھا کہ وہ جو مائنڈ سیٹ ہندوتوا کا موجود ہے انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز کے اندر، انہوں نے دوبارہ انڈیا بنگلہ اتنے تھریٹنڈ انہوں نے فیل کیا عثمان ہادی اس نوجوان لڑکے سے کہ انہوں نے اس کو وہاں جا کے پریشر ہونے کے باوجود اس کو مرڈر کیا. لیکن اس کے بعد سے ان کی لٹرلی جو بنگلہ دیش کی عوام ہے اور اس وقت جو بنگلہ دیش کے اندر سینٹیمنٹ ہے بھارت کو لے کر، اور جس طریقے سے بھارت کی 7 سسٹر اسٹیٹس کے اندر بھی آٹومیٹیکلی جو آگ لگی ہوئی ہے، بھارت اس وقت از دا موسٹ فرائٹنڈ اسٹیٹ ان ساؤتھ ایشیا. سو یہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی کا پریشر پلس بنگلہ دیشی کا اپنا پریشر پلس انڈیا کی انٹرنل جو ڈائنامکس ہیں وہ انڈیا کو بہت کمزور کر رہی ہیں. لیکن کیونکہ ان کو ایک ہی چیز کہتے ہیں when you have a hammer in your hand، یعنی آپ کے ہاتھ میں اگر ہتھوڑی ہے تو ہر پرابلم جو آپ کو کیل کی طرح لگے گی، آپ اس کو ماریں گے، آپ کو لگے گا کہ وہ ریزالو ہو. انڈیا اس فلسفی ان کو ابھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. ان کے اوپر مارکہ حق کے بعد پاکستان نے جس طریقے سے بھارت کو ایکسپوز کیا، ڈاؤن ہل ان کی پالیسی جاتی چلی جا رہی ہے. ان سارے پریشرز کے بعد ان کو لگتا ہے کہ ہمارے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ ہم لوگوں کو ماریں اور لوگوں کو قتل کریں. لیکن اب پوری دنیا کے سامنے بھارت بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے، اور یہ جو مرڈر سپری اس کی شروع ہوئی ہے، پوری دنیا میں اس وقت صرف 3 ممالک ہیں جو اس طریقے کی پالیسی ٹو کر رہے ہیں، اور وہ سارے جو کمیٹی آف نیشنز ہے آؤٹ کاسٹ ہو چکے. اس میں ایک بھارت ہے، ایک اسرائیل ہے اور ایک افغانستان. یہ 3 ممالک ہیں. سو اس وقت جو آپ کی بات ہے کہ بھارت پہ انٹرنیشنل پریشر ہے یا نہیں ہے، یس انٹرنیشنل پریشر ہے بھارت پہ، بہت زیادہ پریشر ہے. لیکن جو انٹرنل ڈائنامکس ہیں اور بھارت کی جو کنفیوزڈ فارن پالیسی ہے وہ بیسیکلی موجب بنے گی بھارت کے ڈکلائن کا، جو کہ آپ مانیٹر بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم اپنے اگلے سوال کی جانب بڑھیں گے. کون پوچھنا چاہے گا اگلا سوال؟ السلام علیکم سر، میرا یہ کویشچن ہے کہ کیا عثمان ہادی اور ان کی فیملی کو انصاف ملا یا پھر ہر بار کی طرح یہ کیس بھی ایک فارگیٹن فائل بن گیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب ایک ملک کی انٹیلیجنس ایجنسی انوالو ہوتی ہے کسی کے قتل کے اندر تو یہ بہت کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے. اب آپ انصاف کیا مطلب فار ایگزامپل عثمان ہادی کے لیے آپ نے انصاف کی بات کی ہے تو انصاف کی کیا ڈیفینیشن ہے آپ کے لیے، بتائیے. سر دیکھا جائے تو یہ ایک نا انصافی ہے، نوجوانوں کو آگے نہیں بڑھنے دے رہے. اگر کوئی نوجوان آگے بڑھ رہا ہے تو انہیں قید کیا جاتا ہے. آج کے دور میں بھی ایسا ہو رہا ہے، کرانٹ بھی اگر دیکھے جائیں تو ایسا ہو رہا ہے. ایسا کیوں ہے اور کب تک رہے گا؟ دیکھیں عثمان ہادی بیسکلی ہی واز لیونگ فار این آئیڈیا. وہ ایک انسان نہیں تھا، وہ ایک آئیڈیا کا نام تھا. عثمان ہادی واز ناٹ جسٹ اے مین، ہی واز این آئیڈیا. آئیڈیا یہ تھا کہ میں اپنے ملک کو بھارت کے انفلوئنس سے
आज़ाद करूँगा। मेरे मुल्क के पॉलिटिकल कॉरिडोर्स भारत दिल्ली से आने वाले फ़ोनों के ऊपर नहीं चलेंगे। मेरे मुल्क के अंदर भारत का एजेंडा नहीं चलेगा। मेरा मुल्क एक प्रॉक्सी स्टेट भारत की बन के काम नहीं करेगा। उसी आइडिया की वजह से उस्मान हादी वाज अ थ्रेट टू द इंटायर, एक वो नौजवान लड़का पूरे भारत के लिए एक थ्रेट था। सो इंसाफ मेरे नज़दीक, आप यू कैन डिसएग्री विद इट, लेकिन मेरे नज़दीक इंसाफ उस्मान हादी को मिलना वो ये होगा कि उसका जो आइडिया है वो कामयाब हो। तो क्या आप अगर मेरे से ये सवाल करें कि उसका आइडिया कामयाब हो रहा है या नहीं हो रहा, तो हैंड्स डाउन 100% उसकी शहादत के बाद उसका आइडिया मज़ीद ताकतवर हो गया। सो वो इंसाफ है उस्मान हादी का। इंडिविजुअल लोग जब शहीद होते हैं या मारे जाते हैं तो वो उनका इंसाफ होता है कि बदला लिया जाए, लेकिन जब इस तरह के रेवोल्यूशनरीज अपने मुल्क, अपने कौम, अपने आइडिया के लिए शहीद होते हैं तो उनका इंसाफ ये होता है कि जो उनका आइडिया है वो कामयाब हो, जिसके लिए उन्होंने कुर्बानी दी। तो वो आई थिंक जो आइडिया है उस्मान हादी का, द रीज़न वाई उस्मान हादी इज़ उस्मान हादी, वो कामयाब होता हुआ मुझे तो क्लियरली नज़र आ रहा है। भारत का इन्फ्लुएंस बांग्लादेश में मज़ीद कमज़ोर हुआ है। उस्मान हादी की शहादत के बाद भारत का फॉरेन ऑफिस, भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी मज़ीद प्रेशर का शिकार है और मैसिव प्रेशर का शिकार है। एंटी इंडिया सेंटिमेंट अपने अरूज पे है बांग्लादेश के अंदर, वो बांग्लादेश जिसमें अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की भारत ने 65 से ऑनवर्ड्स। सो आई थिंक उस्मान हादी शहीद हुआ है। हमारे तो शहीद, हम तो कहते हैं शहीद जो हैं वो जिंदा हैं, और उस्मान हादी का जो आइडिया है वो भी उसी तरह जिंदा है और वो कामयाब हुआ है। अच्छा अहमद, हम ये देखते हैं कि कभी भी स्पोर्ट्स की दुनिया में, बिलखसूस द गेम ऑफ जेंटलमैन क्रिकेट की दुनिया में, ऐसा नहीं होता कि दो टीमें आपस में खेलने से इनकार कर दे। ये डर्टी गेम भारत ने शुरू किया, अब इसे खुद ही मुंह की खाना पड़ रही है जब बांग्लादेश ने भारत के साथ खेलने से इनकार किया है। अब ये जो डर्टी पॉलिटिक्स एंड गेम्स हैं, ये तमाम चीज़ें स्पोर्ट्स में भी शामिल हो रही हैं, इसको आप कैसा देखते हैं? देखिए, भारत ने अपनी गलत पॉलिसी की वजह से एक ऐसे क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर, एक क्रिटिकल जियोपॉलिटिकल लोकेशन के ऊपर एक अपना बहुत बड़ा दुश्मन बना लिया। सिलीगुड़ी कॉरिडोर, चिकन नेक के ऊपर चाइना भी क्लेम करता है, ऊपर चाइना है, नीचे बांग्लादेश है, ठीक, और दरमियान में वो 12 किलोमीटर का गैप है। बांग्लादेशीज के साथ ये जो किया है भारत ने, हसीना वाजिद को पहले लेकर गए, फिर क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था, हसीना वाजिद को छोड़ नहीं सकते थे, उनका एसेट था, तो उनको तो यही था कि हमने उसको लेके जाना है, बचा के जाना है, क्योंकि अगर हसीना वाजिद को छोड़ दे तो पूरी दुनिया में जो उनके एसेट्स फैले हुए हैं वो उनको ब्लेम करेंगे। फिर उसके बाद ये जो उस्मान हादी की शहादत तक भारत ने अपने लिए एक कब्र खोद ली है। और अभी ये जो क्रिकेट वाली आपने बात की है, ये इंडिया बांग्लादेश के कॉन्टेक्स्ट में, आपको पता है बंगालीज क्रिकेट को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इंडियंस क्रिकेट को बहुत ज़्यादा, और जिस तरह हम कहते हैं ना कि हमने जी अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम बनाई है, उस तरह ही इंडियंस भी क्लेम करते हैं कि जी हमने बहुत ज़्यादा हसीना वाजिद के दौर में उसमें इन्वेस्ट किया। सो जो क्रिकेट की बात है, दैट्स अ स्ट्रेटिजिक मैसेज, यानी वो एक आउट सेंटिमेंट या इमोशनलिज्म के तौर के ऊपर उन्होंने नहीं किया, उन्होंने इंडिया को एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है। उसको आप क्रिकेट के तनाजुर में ना देखें, उसको आप लार्जर मैसेज के तनाजुर में देखें कि उन्होंने इंडिया की इन्वेस्टमेंट को रिजेक्ट कर दिया, उन्होंने इंडिया के क्लेम्स को रिजेक्ट कर दिया, और उस वक्त से आपने देखा है कि इंडिया का पूरा मीडिया में आग लगी हुई है कि जी इन्होंने ये कैसे कह दिया और ये वो। सो ये स्ट्रेटेजिक मैसेजिंग है जो बांग्लादेश की तरफ से हो रही है। आई थिंक बांग्लादेश अपनी फॉरेन पॉलिसी को, स्पेशली जो इंडिया रिलेटेड उनका स्टैंड है, क्योंकि बंगालीज जो हैं वो बड़े अच्छे से समझते हैं इंडियन माइंडसेट को, उनको पता है कि आप जितना एग्रेसिवली इनसे बात करेंगे उतना ये घुटनों पे मजीद आएंगे। अगर उस्मान हादी की शहादत या उसको शहीद करने का मकसद ये था कि बांग्लादेश के अंदर एक मैसेज भेजें कि भाई हम आपके अंदर मौजूद हैं और जो हमारे खिलाफ होगा हम उसे मार देंगे, लेकिन उसके रिस्पांस में जो बांग्लादेश की तरफ से मैसेजेस आ रहे हैं, अब इंडिया के पास कोई मतलब उनका जो सारा प्लान था वो फेल हो गया। उस्मान हादी की शहादत के बाद उन्होंने मजीद जो एंटी इंडिया सेंटिमेंट था उसमें इजाफा हुआ है, और ये जो क्रिकेट वाली बात है यही उसी का एक हिस्सा है। ठीक है, हम अपने अगले सवाल की जानिब बढ़ेंगे। कौन पूछना चाहेगा अगला सवाल? अस्सलाम वालेकुम सर, फर्स्ट ऑफ ऑल सर ग्रेट डॉक्यूमेंट्री, इससे हमें बहुत चीज़ें सीखने को मिली। थैंक यू। और उसी से सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी आपने वल्नरेबल पोजीशन की बात की इंडिया की सिलीगुड़ी कॉरिडोर पे, और स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की बात की बांग्लादेश की। तो मई की जो जंग हुई थी जिसमें ऑफ कोर्स पाकिस्तान ने इंडिया को एक्सपोज किया, उसी जंग के बाद इंडिया का रिस्पॉन्स सबने देखा इंटरनेशनल कम्युनिटी में क्या था।
بنگلہ دیش کا رسپانس آف کورس پاکستان کے ساتھ تھا, انہوں نے پاکستان کی حمایت کی. تو پاکستان اور چائنا نے اس وقت یہ کہا تھا کہ سلیگوری کوریڈور کے قریب ہم لوگ ایک ایئر بیس بنائیں گے, چائنا ایک ایئر بیس بنائے گا جس کا کام یہ ہوگا کہ پاکستان اور چائنا مل کے اس جگہ پہ بنگلہ دیش کی ہیلپ کریں گے, اسٹریٹجک ہیلپ یا کوئی بھی وہ چیز ہوگی. تو اب اس کیوس کے بعد, جو بھی کیوس ابھی ہم دیکھ رہے ہیں عثمان ہادی کی شہادت کے بعد, کیا وہ ایئر بیس اس طریقے سے اب ڈیولپ ہوگی, اور اگر ہوگی تو اس پہ انڈین پولیٹیشنز کا یا انڈین پولیٹکس کا کیا رسپانس ہوگا؟ اچھا دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو ہندوتوا مودی کی پالیسی ہے اس کو اگر آپ سمجھیں نا تو وہ زیادہ انسیکیورٹی کے اوپر چلتی ہے. مثال کے طور پہ خالصتان کی تحریک جو تھی, انہوں نے جو گولڈن ٹیمپل کے اوپر جب حملہ کیا اور اس کے بعد سے آپریشن وڈ روز, بلیک تھنڈر, یہ سارے انہوں نے کیے 70s کے اندر 80s کے اندر, تو اس کے بعد خالصتان کی تحریک بالکل اپنی کمر اس کی ٹوٹ چکی تھی. مودی کیونکہ RSS بنانا چاہتا ہے, ہندو راشٹرا بنانا چاہتا ہے, اکھنڈ بھارت بنانا چاہتا ہے, اور ان کے دماغ میں سکھوں کا خوف اتنا زیادہ ہے کہ یہ تو ہم سے زیادہ سپیریئر ہیں اور فائٹر ریس ہیں اور یہ جو اناج ہے وہ اگاتے ہیں. تو 2014 میں ایک ڈیڈ تحریک کو, کہ جو ان کو لگتا تھا کہ لوزلی بھی کنیکٹڈ ہیں, یہ ان کے دلوں میں بھی خالصتان کے لیے محبت ہے, ان لوگوں کو 2014 میں انڈیا نے مروانا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا وہ ایک سنگر ہے جو سدھو موسے والا ہے, اس کا قتل کروا دیا. دیپ سدھو ایک ایکٹر تھا جس کو دنیا میں کوئی مطلب اتنا زیادہ نہیں جانتا تھا, اس کو قتل کروا دیا کیونکہ وہ سکھوں کی, ان کو ڈر تھا کہ یہ خالصتان کہیں پہ وہ نہ ہو جائے. سو بنگلہ دیش کے اندر بھی اس انڈیا کے جو خوف ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, کہیں پاکستان بیس نہ بنا لے, کہیں چائنا بیس نہ بنا لے. بنگلہ دیش پہ تو امریکہ نے بھی کہا ہے کہ وہ بیس بنانا چاہتے ہیں ایک, تو وہ امریکہ کی بیس سے بھی ان کو خوف ہے. سو یہ جو ساری آپ نے بھی بات کی ہے کہ جو ملٹری بیسز بننی ہے یا یہ ساری بننی ہے یا نہیں بننی, لیکن انڈیا کے اندر خوف موجود ہے. اس خوف کی وجہ سے وہ بنگلہ دیش کو, اب جس طرح انہوں نے اپنے خوف کی وجہ سے پوری کی پوری خالصتان کی تحریک وہ اپنے اگینسٹ کھڑی کر لی, اب وہ انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا پرابلم بنا ہوا ہے, ٹرانس نیشنل ریپریشن اور وہ سارا کچھ. اسی طرح جو بنگلہ دیش کے اندر ان کی انسیکیورٹیز ہیں, جو ان کو رات کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں کہ پاکستان کی بیس نہ آ جائے, جو چائنا کی بیس نہ آ جائے, امریکہ کی بیس نہ آ جائے, اور بھی بڑے سارے پلیئرز ہیں, رشیا کی بیس نہ آ جائے. سو یہ سارے ان کے خوف ہیں جس کی وجہ سے یہ غلطیوں پہ غلطیوں پہ غلطیاں کرتے چلے جا رہے ہیں, اور وہی ان کی فورن پالیسی کا ایک ڈائلیما بن چکا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, آج ہم نے شریف عثمان ہادی کی اسیسینیشن کے اوپر بہت سارے پہلوؤں سے بات کی ہے. پہلے کینیڈا میں ہردیپ سنگھ نجر کا قتل ہوتا ہے, اس کے علاوہ انگلینڈ میں ایک سکھ رہنما کا قتل ہوتا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش میں بھی قتلوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے, اور اس کے پیچھے مظاہرین جو ہے وہ اپنا مطالبہ کر رہے ہیں کہ بھارت سے جواب طلب کیا جائے. اب یہ تمام قتل و غارت کے پیچھے بھارت کا ہاتھ کیوں شامل ہو رہا ہے, یہ سوال ہم آپ کے لیے ہی چھوڑے جا رہے ہیں. ہمیں آج کے پروگرام دوسرا رخ سے اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد. درست ہر وقت بر وقت